किस छाती में उतरेगी, और जो गोली मेरे लिए नहीं बनी कोई माई का लाल यहां उतार। हमारा तो ईमान है जो रात मट्टी के ढेर में है, कोई पंजतन पाग मिलके आ जाए उसको बाहर, और जब तक जिंदा है उस वक्त तक उसको नीचे कोई डाल सकता। लाहौर जाइए आप, स्टेशन के साथ बोहर वाला चौक लाहौर में बड़ा मशहूर है, वहां पर मेडिकल कॉलेज, हमीद होम्योपैथिक मेडिकल कॉलेज है। उन कॉलेज के प्रिंसिपल से मिलिए, मेरी तकरीबन कोई 70 केसें हैं किताब तौहीद की शरह के अंदर, जो मैंने लाहौर शहर में, जिसको जालिम किसी और की नगरी कहते हैं और वो जमीन अल्लाह की है, वहां खड़े होकर किताब तौहीद शेख मोहम्मद वहाब रजदी रहमतुल्लाह अलैह की पढ़ाई, और इसी तरह पढ़ाई वहां पर मौजूद भी है। कहने वालों ने हमें कहा, फोन करने वालों ने किए, धमकी देने वालों ने दिया, मार देंगे, खा जाएंगे, उड़ा देंगे। मैंने कहा जब तक उसने जिंदा रखना है कोई मार, और जब उसकी तरफ से मौत का फैसला हो जाए कोई बचा। सवाल है कि आपने फरमाया कि सहाबा कराम इस तरह तबलीगी जमात की तरह मुख्तलिफ जगह पर वक़्त नहीं लगाते थे, जाते नहीं थे, तो ये दीन फिर एक जगह से दूसरी जगह कैसे फैला? मेरे कहने का मकसद ये है कि अल्लाह के नबी ने जब सहाबा को कहीं मुबल्लिग बनाकर भेजा तो मुस्तकिल भेजा। हज़रत मुआज़ को भेजा यमन में तो वहां रह कर तबलीग करो, मुसलमान इंडिया में गए तो वहां आबाद होकर उनको अपने किरदार, अखलाक, ईमान से तबलीग कराई। मक्के वाले मदीने और मदीने वाले मक्के, 3 दिन के लिए, 40 दिन के लिए, साल के लिए, इसकी कोई कुरान और हदीस से दलील दे दीजिए। मक्के वालों ने मक्का कब छोड़ा? जब कुफार ने बात सुनने से इनकार कर दिया, और जब तक वो सुनते रहे नबी उनको सुनाते रहे। अब मैं जो लाहौर को छोड़कर फैसलाबाद जा रहा हूं, तो क्या लाहौर में सारे मुसलमान हो गए या सारे काफिर हो गए जो मुझे नई जगह की हिजरत की जरूरत पड़ गई? किसी आलिम का, मुबल्लिग का किसी जगह पर जाकर तबलीग करना, वहां रहना, दर्स देना, ये दुरुस्त है, इस्लाम के ऐन मुताबिक है। लेकिन एक बंदे को अली में नहीं आ रही, और आते ही उसको 3 दिन के लिए आज इस मस्जिद में, कल उस मस्जिद में, और पढ़ने के लिए हाथ में किया है फज़ाइल अमाल और फज़ाइल सदक़ात, जिसके अंदर झूठ और शिर्क के वाक़यात बेबारा भरे पड़े हैं। हमारी पूरी एक सीडी है, तफसील का वक्त नहीं, वो साथी ले सकते हैं, फज़ाइल अमाल पर जद्द में कुरान हुआ, हमने A to Z उसमें जितने शिर्क के वाक़यात हैं वो पेश किए, वो बयान किए। एक शख्स कहता है कि हम जमात बनाकर एक बुजुर्ग की कब्र की ज़ियारत के लिए गए, तो कब्र वाला ख्वाब में आया, हम ऊंट पे सवार होकर गए थे, और कहने लगा तुम मेरी कब्र पे आए हो, भूखे जाओ तो मुझे अच्छा नहीं लगता, ये ऊंट मुझे दे दो, और इसके मुकाबले पे ओरिजिनल आर नस्ल का ऊंट घर मेरा खड़ा है, वो तुम ले लो। ख्वाब ही ख्वाब में सौदा तय हुआ, और फिर सुनिए, कलेजा थामिए, कुरान की आयत से कैसे टक्कर खा रहा है ये वाकया। और फिर साहिबे कब्र उठा, ऊंट ज़िबा किया। हम सुबह उठे, ऊंट ज़िबा हो गया था, हमने गोश्त बनाया, खाया पिया, वापस जा रहे थे, सामने से फुला इब्ने फुला आ रहा था। हमने कहा तुम में फला इब्ने फुला कौन है? कहा मैं हूं। कहा मेरे बाप को कोई ऊंट दिया था? कहा ख्वाब में सौदा हुआ था। कहा इसके बदले में अब्बा जान ने कहा ये ऊंट तू ले ले। अब वो कहते हैं साहिबे कब्र को पता लग गया कि मेरी कब्र पे कौन आए हैं, कितने आए हैं, और ये भूखे आए हैं, रोटी खाए बगैर जाएंगे। ज़िक्रिया साहब इसकी शरह लिखते हुए कहते हैं ये सखावत की हद है कि मरने के बाद भी कब्र आने वालों को भूखे पेट नहीं भेज रहे। ये कब्र पे गए थे या होटल में गए थे? ये सखावत की हद नहीं, ये शिर्क की हद है। कुरान कहता है अमवातुन गैरु अहया, ये मुर्दा है जो कब्रों में चले गए। वमा यशउरून अय्यान युबअसून, इनको तो अपने उठाए जाने का शऊर तक भी नहीं है। और आप उसके अंदर ये अकीदे घुमाते फिरे बाजारों के अंदर कि ये कब्र वालों को सारा पता होता है। अच्छा, कब्र वाला उठ के आकर ऊंट ज़िबा करके फिर कब्र में चला जाता है, तो आगे चौकी लगी थी पुलिस की, बेगम के सर पे हाथ क्यों नहीं फेराया? बच्चों को क्यों नहीं मिलाया? यतीमों को चुप क्यों नहीं करवाया? जो इस जहां से चला गया दोबारा वो अगले जहां। कब्रिस्तान में माँ बाप की कब्र पर जाकर दुआ करना या तलावत कुरान करना जायज है या नहीं? तलावत कुरान पाक, कुरान पाक में जितना मामलात हैं वो जिंदों के साथ हैं, मुर्दों के साथ कहीं है मुर्दों नमाज पढ़ो, मुर्दों रोजा रखो, मुर्दों हज करो, कुरान में कहीं नहीं। जितना खिताब है जिनसे है, जिंदों से है, क्योंकि ये दारुल अमल है। मर गया, दारुल हिसाब शुरू हो गया, अब अमल नहीं है, अब उसकी जजा का वक्त शुरू हो गया। हाँ, कब्रिस्तान में जाकर माँ बाप की कब्र पर दुआ करना, मगफिरत की उनके लिए अल्लाह से माफी मांगना, ये तो सवाब है। हदीस में आता है बाप का दर्जा, माँ बाप का दर्जा अचानक मालिक जन्नत में बढ़ा देता है। तो कहता है अल्लाह मेरा तो कोई अमल नहीं है, मेरी
سیٹ میرا مقام جنت سے اتنا اوپر کیسے ہو گیا؟ تو جواب ملتا ہے تیری اولاد نے، تیرے بیٹے نے تیرے لیے مغفرت کی دعا کی، اس لیے کثرت سے دعا کرنی چاہیے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ پاکستان میں اسپیشل جمعے کی نماز کے بعد بعض حضرات نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھتے ہیں، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ تو ایک مولوی صاحب اس کے بارے میں حدیث کی روشنی میں وضاحت کریں۔ ایک مولوی صاحب نے اپنی تقریر میں کہا کہ یہ درود جو پڑھتے ہیں نا ہم، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، یہ نبی کے صحابہ بھی یہی پڑھا کرتے تھے۔ مجمع میں سے کوئی اٹھ کر کہنے لگا مولوی صاحب نبی کے صحابہ کو اردو آتی تھی، یہ تو اردو میں ہے۔ میں نے کہا تیرا باپی ہونے کا پروگرام تو نہیں ہے، تو یہ ڈرامہ ہے، یہ ڈرامہ ہے۔ اگر یہ سنت ہوتا تو اللہ کے نبی کی احادیث کے اندر یہ بات موجود ہوتی۔ وہاں جو درود بتایا گیا وہ ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم۔ یہ عمل بدعت ہے، ثواب کے لیے ایسا کر رہے ہیں لیکن یہ بدعت ہے، بدعت گمراہی ہے اور گمراہی انسان کو جہنم کے لے جاتی ہے۔ اس سے متعلق تھوڑی سی بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جس آدمی نے یہ بات کہی ہے اس کے لیے تو صحیح ہے، مگر آپ کے لیے ہمارے لیے صحیح نہیں ہے۔ آپ کہیے گا ایسی کیا بات ہے کہ ان کے لیے صحیح اور ہمارے لیے صحیح نہیں ہے؟ یہاں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، ٹھیک ہے، مصطفیٰ جنہوں نے یہ بات کہی ہے ان کے لڑکے کا نام مصطفیٰ ہے اور جان رحمت ان کی بیوی کا نام ہے، محترمہ کا نام۔ اگر وہ اپنے بیٹے اور بیوی کے لیے وہ کہہ رہے ہیں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام تو کوئی بات نہیں، ہر آدمی اپنے بال بچوں پر یہ بات کہہ سکتے ہیں، مگر آپ کے لیے ٹھیک نہیں۔ تیل وغیرہ پر دم کرتا ہے اور وہ پانی تیل انڈیا پاکستان اور بھی بہت جگہ دور دور تک جاتا ہے، مہربانی سے بتائیے ٹھیک ہے یا غلط؟ اگر وہ دم کرتے ہوئے قرآن پاک کی آیات پڑھتا ہے، سورۃ فاتحہ پڑھتا ہے، اگر کرسی پڑھتا ہے، قرآن میں سے کہیں اور تلاوت کرتا ہے تو قرآن شفا ہے، جائز ہے، کوئی حرج نہیں۔ لیکن اگر وہ دم کرتے ہوئے یا جبرائیل یا میکائیل یا علی یا کچھ دفعہ یا بلا کے لگاتا ہے تو یہ بھی مشرک ہے، اور اس کا عقیدہ معلوم ہونے کے بعد جو اس سے لیتا ہے وہ بھی اسی طرح کا بے ایمان ہے۔ اگر میں نماز پڑھ کر آیا اور ٹی وی دیکھنے لگ گیا اور پھر کچھ دیر کے بعد نماز کا وقت ہو گیا تو دوبارہ وضو مجھے بنانا پڑے گا، یا آپ دیکھ لو کیا دیکھ رہے ہو؟ جو کچھ آپ دیکھ رہے ہو اس کے بعد بھی وضو برقرار رہا یا نہیں رہا یہ آپ کا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے؟ بہرحال اس بیماری کو بے گھر سے نکالیے، اس کے ذریعے کوئی خیر کا کام کر سکتے ہو تو وہ کیجئے، کوئی اہل دین کی کوئی چیز دیکھ سکتے ہو تو وہ دیکھیے، باقی جو گناہ کے معاملات ہیں ان سے بچ کر رہیے۔ اور یہاں پر میں یہ یاد کروا دوں، جو خیر کے نام پر شر آپ کے اور ہمارے گھر میں داخل ہو رہا ہے ٹی وی کے ذریعے، کیو ٹیلی ویژن کے نام سے۔ کیو ٹیلی ویژن کا نام مطلب کیا ہے؟ قرآن ٹیلی ویژن، اور وہ اصل میں کیا ہے؟ بے ایمان ٹیلی ویژن۔ وہ شرک پھیلا رہا ہے، وہ قبروں کی پوجا پھیلا رہا ہے، وہ خیر دانی کے دعوے کر رہا ہے۔ سوال کرنے والا کویت سے سوال کرتا ہے جی میرے گھر میں یہ ہو گیا، وہ استخارے کے نام پہ پیچھے پردے کے پیچھے کالا بیٹھا ہوا ہے، اسے پوچھتا ہے، وہ کہتا ہے میں نے کر دیا ہے، ختم ہو گیا۔ تو اس کو پتا کیسے لگا؟ یہ سوال کرنے والا سوال کرتا ہے جی بتائیے ہم سعودیہ میں کتنے سال رہیں گے، اور وہ بتا دیتا ہے کہ تیرے 5 سال باقی ہیں۔ تو یہ علم غیب کے دعوے، یہ شرک کی دعوت ہے۔ اللہ سے ڈر کر ایک بات کہوں، کنجریوں کی فلمیں دیکھنا اتنا بڑا جرم نہیں جتنا شرک کا یہ چینل دیکھنا بڑا جرم ہے، کیونکہ وہ کنجریوں کی فلمیں آپ دیکھو گے تو گناہگار ہی ہوں گے نا، گناہگار ہی ہوں گے، بدکاری کا دل میں خیال پیدا ہوگا تو بدکاری کر بیٹھو گے، مسلمان تو رہو گے۔ اور اگر اس چینل کو دیکھ کر آپ انہی شرکی عقیدوں میں ملوث ہو گئے، زنا کار کا زنا معاف ہو جائے گا، مشرک کا شرک معاف نہیں۔ یہ چینل زنا کے چینلوں سے زیادہ بدکار اور خبیث ہے۔ اپنے گھروں کے اندر توبہ کیجئے، اس کو بند کیجئے۔ کسی کے گھر میں شیاطین آ جائیں اس کو نکالنے کا کیا طریقہ؟ آپ نے پہلے بلایا کیوں؟ اور جنات کہاں آتے ہیں؟ جہاں ٹیلی ویژن ہو، جہاں گانے ہوں، جہاں کمرے میں داخل ہوتے ہی وسیم اکرم، عمران خان، شاہ رخ خان اور کون کون سے خان پتہ نہیں
कितने बेईमान, सबकी तस्वीरें, ये फलां कंजरी की, ये फलां कंजरी की, ये फलां कंजरी की, जिनके घरों में ये कंजरियों की तस्वीरें, जिनके घरों के अंदर टेलीविजन, गाने, मौसीकी दाखिल होते ही बदमाशी का